मेरा नाम है हाफिज अब्दुल रहमान और आप देख रहे हैं 89 न्यूज़ डिजिटल मीडिया। आज हम आपसे बात करेंगे लाहौर के दाता दरबार के खतीब मुफ्ती रमज़ान सियालवी को उनके ओहदे से हटाकर जो है वो ओएसडी बना दिया गया। इस हवाले से महकमा औकाफ व मजहबी अमूर पंजाब की जानिब से जो है वो एक बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है और इस से मुतल्लिक जो है वो ज़ायरीन को और अकीदतमंदों के हवाले से जो है वो मुख्तलिफ आरा जो है वो सामने आ रही हैं, लेकिन इस हवाले से हकीकत क्या है ये आज हम आपके सामने रखेंगे। इनमें से जो सूरत हाल हकीकत ये है कि जिस पर महकमा मजहबी अमूर व औकाफ को जो है वो इतना सख्त जो है वो नोटिस जो है लेना पड़ा, ये उनको बनाकर जो है वो ओएसडी बनाकर जो है वो मजहबी अमूर पंजाब में जो है अपना रिपोर्ट करने का जो कहा गया है। जो चीज़ें सामने आई हैं कि माह अप्रैल में जो है एक शहरी जो है वो दाता दरबार जो है वो हाज़िरी देने के लिए अपना आया और इस दौरान हाज़िरी देने के बाद जब उन्होंने देखा कि खतीब दाता दरबार मस्जिद मुफ्ती रमज़ान सियालवी साहब जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव जो अपना जगह उसकी जानिब से जो है वो आ रहे हैं, तो उन्होंने उस जानिब जाकर उनसे अकीदत के साथ और मोहब्बत के साथ एक अपना यहाँ पर कि एक दाता दरबार जो है से जो यहाँ पे एक मजहबी अकीदत का जो है लोग आते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर उनके साथ सलाम लेने की कोशिश की। सलाम लेने के बाद जब वो है उन्होंने उनके साथ जो है वो तस्वीर बनाने की कोशिश की, तो तस्वीर बनाने के बाद जो है मुफ्ती रमज़ान सियालवी साहब की जानिब से जो है उनका अपना मोबाइल जो है वो पकड़ लिया गया और मोबाइल जो है उनको अपना नीचे पटक कर जो है मारा गया, जिसके बाद वो मोबाइल जो है वो टूट गया। इस तर्ज अमल पर जो है जो सूरत हाल वो दिखाई थी, तो महकमा इस जो सोशल मीडिया पर जो है ये चीज़ें काफ़ी हद तक जो है वायरल हुई। वायरल होने के बाद महकमा औकाफ और मजहबी अमूर की जानिब से जो है वो अपना उनको शदीद तनकीद का निशाना बनाया जाता रहा, जिस पर सेक्रेटरी मजहबी अमूर व औकाफ ने जो है वो इस तनकीद से बचने के लिए और इन मुश्किलात को अपना सामने आने के बाद जो है वो अब दाता दरबार के जो मुफ्ती हैं मुफ्ती रमज़ान सियालवी साहब के ख़िलाफ़ जो है उनको पर सख्त एक्शन लेना पड़ा और एक्शन के बाद जो है वो उन्हें ओएसडी बनाकर जो है वो महकमा जो है अपना अमूर जो मजहबी अमूर है उनमें रिपोर्ट करने का कहा गया। जो सोशल मीडिया की जीनत बना और इससे जो है उनका नाम जो है जो जिस आदमी का मोबाइल जो है वो पटक कर नीचे मारा गया था, जो टूट भी गया था, उनका नाम जो है वो इम्तियाज़ सदीकी है और ये वाक़या जो है वो 19 अप्रैल 2026 को इसी साल में जो है वो वाक़या पेश आया गया कि इस दौरान जो है जो नोटिस भी उनको जारी किया गया मुफ्ती रमज़ान सियालवी साहब को, और जिसमें ये कहा गया कि आप इस चीज़ की वजाहत करें कि जो जिस पर इम्तियाज़ सदीकी जो मजहबी अकीदत रखता था और दाता दरबार की इमाम की हैसियत से उनकी इज़्ज़त और एहतराम के सिलसिले में उनके साथ तस्वीर बनाना चाहता था, तो उनका जो है वो मोबाइल जो है वो पकड़ कर तोड़ दिया गया है। तो महकमा औकाफ की जानिब से नोटिस दिया गया कि आप इस हवाले से वजाहत करें और 3 रोज़ में जो है उनको जवाब जमा कराने का कहा गया। अगर ये आप जवाब जमा नहीं कराएंगे तो आपके खिलाफ जो है मजीद महकमाना जो है वो कार्रवाई की जाएगी। एक तो जो नोटिस दिया गया उसमें 2 चीज़ें जो है वो वाज़ेह की गई हैं। उनमें कहा गया एक तो दरबार के तकद्दुस को है जो वो मलहूज़ ख़ातर नहीं रखा गया। दूसरा ये औलिया इकराम का ये दर्स नहीं है कि जो भी यहाँ पर आए तो उनके साथ जो है वो ऐसा रवैया रखा जाए, तो ऐसा जो कदम उठाया गया है इस पर जो है वो आप जवाब दें। साथ ये भी कहा गया कि सोशल मीडिया पर वायरल ख़बर की वजह से महकमा औकाफ को शदीद मुश्किलात का सामना है और आपका ये तर्ज अमल औलिया किराम की तालीमात के जो है वो बिल्कुल बरअक्स है, दरबार शरीफ के तक़द्दुस को जो है वो मजरूह करने के मुतादिफ है। आप अपने इस मनफी तर्ज अमल की वजाहत करें और मजाज अथॉरिटी को इस हवाले से मुतमिन करें। इस हवाले से उनकी जवाब तलबी की गई है। साथ ये भी कहा गया कि आपका अगर जवाब जो है वो गैर तसल्ली बख्श वजाहत की सूरत में आपके खिलाफ जो है वो मजीद जो है वो सख्त कार्रवाई की जाएगी। ये जो नोटिस जारी किया गया था जिसमें जवाब तलबी की गई थी, ये उस नोटिस के जो है ये वो मंदरजात हैं जिस पर अपना मुफ्ती रमज़ान सियालवी साहब को जो है वो नोटिस जारी किया गया था। तो इसमें यह भी कहा गया था कि अगर वजाहत तसल्ली बख्श ना हुई तो आपका कोई उज़र जो है वो अपने कबूल नहीं किया जाएगा। इसको ये समझें कि आप ये एक बल्कि मुफ्ती रमज़ान सियालवी साहब के ख़िलाफ़ जो है एक अपना खुद बजाते खुद एक चार्जशीट ही थी जो उनको इस हवाले से आगाह कर दिया गया था कि आपका ये तर्ज अमल जो है वो अपना अवाम के अंदर जो है वो उनके एक मनफी असर गया है और महकमा औकाफ व मजहबी अमूर को भी आपने जो है इस हवाले से मुश्किल में डाल दिया है। इसके
بعد جو ہے کہ اس طرح کی وضاحت کا جواب دینا جو ہے ظاہری بات ہے مفتی رمضان سیالوی صاحب کے لیے بھی کافی مشکل تھا، اور ان کی جانب سے جو جواب جمع بھی داخل کرایا گیا ہوگا لیکن ان مقاف انتظامیہ کی جانب سے ان کا جواب جو ہے اس کو تسلی بخش قرار نہیں دیا گیا۔ تو یہ آپ کے مرتبے کے مطابق جو ظاہر آئے گا اس کو سلام کرنے کی کوشش کی، دربار کے تقدس اور عقیدت کے لیے اس نے تصویر لینے کی کوشش کی، لیکن آپ نے تمام تر اخلاقیات اور دربار کے آداب کو جو ہے بالائے طاق رکھتے ہوئے آپ نے اس شخص سے موبائل لے کر پھینک دیا، جس سے امتیاز صدیقی کا جو ہے موبائل فون ٹوٹ گیا۔ اس سے ان کو مالی نقصان بھی اٹھانا پڑا۔ اس سے دو قسم کی چیزیں جو ہیں وہ واضح ہوتی ہیں کہ ایک تو ہے دربار کے تقدس، اور دوسرا جو ہے وہ اولیاء اکرام کا درس جو ہے ہمیشہ جو ہے میانہ روی، پیار، محبت، خلوص اور لوگوں کو جوڑنے کے حوالے سے رہا ہے۔ اس سے امن جو اولیاء اکرام جو ہیں وہ امن کا درس دیتے ہیں، لیکن یہ رد عمل ایسا تھا جس پر محکمہ اوقاف کی جانب سے جو ہے ان کو سخت ایکشن لینا پڑا، اور خطیب داتا دربار مسجد رمضان سیالوی صاحب کو جو ہے وہ OSD بنا کر جو ہے وہ انہیں کہا گیا کہ آپ محکمہ مذہبی امور میں جو ہے وہ رپورٹ کریں، اور اس کے بعد جو ہے مختار احمد ندیم صاحب جو کہ صوبائی خطیب تھے ان کو جو ہے وہ تعینات کر کے تمام تر داتا دربار مسجد کے جو ہے خطیب کے جو اختیارات ہیں وہ ان کو سونپ دیے گئے ہیں، اور ان سے کہا گیا ہے کہ اس نوٹیفیکیشن کے بعد جو ہے وہ آپ تمام معاملات کو سنبھالیں، اور اس حوالے سے جو اپنا خطابت کے جو بھی معاملات ہوتے ہیں، داتا دربار کے جو بھی معاملات ہیں ان کو آج کے بعد جو ہے وہ آپ اس چیز کو دیکھیں گے۔ دربار شریف پر جو ہے لوگوں کا آنا اور مضافات سے جو ہے وہ شہر بھر کے جو ہے اس حوالے سے دیکھا جائے تو دنیا بھر سے لوگ جو ہے وہ یہاں پر آتے ہیں، پاکستان سے بھی آتے ہیں، ارد گرد کے مضافات سے بھی لوگ آتے ہیں، تو ان کے اندر ایک بہت محبت کا اور عقیدت کا جو ہے وہ ایک جذبہ ہوتا ہے، اور جو زائرین جہاں پر آتے ہیں وہ لاکھوں روپیہ جو ہے یہاں پر نذرانہ جو ہے وہ ڈال کر جاتے ہیں، اور ویکلی جو ہے وہ تقریباً یہاں پر لاکھوں سے بھی زیادہ جو ہے وہ یہاں پر نذرانہ جو ہے ان کے گلوں سے جو ہے وہ اپنا نکالا جاتا ہے، اور اس کے بعد چلے جاتے ہیں۔ لیکن ساتھ میں دیکھا جائے تو محکمہ اوقاف کے تمام جو ملازمین ہیں یا محکمہ اوقاف کے یہاں پہ جو معاملات کو دیکھنے والے ہیں، اور جو یہاں پہ ایڈمنسٹریٹو ہے، جو یہاں پہ کے ذمہ داران ہیں، ان کی تقرریاں بھی جو ہوتی ہیں وہ اسی اپنا نذرانے کی بنیاد پر ہوتی ہیں، اور یہاں پہ کے معاملات جو ہے وہ بھی ان کو چلانے کے حوالے سے جو ہے وہ اپنا یہاں کے جو عقیدت مندوں کا نذرانہ آتا ہے اس سے زیادہ تر معاملات جو ہے وہ چلائے جاتے ہیں۔ تو اس کیش پر جو ہے وہ ان افسران کی جو ہے وہ ترقی بھی ہوتی ہے، تو لہٰذا جو ہے خطیب صاحب کا رد عمل جو تھا ایسا تھا جس کی وجہ سے سیکرٹری اوقاف جو ہے وہ ان کو ایک سخت قسم کا جو ہے وہ ایکشن لینا پڑا، اور ان کو خطیب داتا دربار مسجد جو ہے اپنا مفتی رمضان سیالوی صاحب کو جو ہے وہ اپنا ان کے عہدے سے ہٹا کر جو ہے وہ OSD بنا دیا گیا۔ سوشل میڈیا پر یہ جو اپنا چیز تھی یہ بہت حد تک وائرل ہوئی، تو جس کی بنیاد پر جو عقیدت مند ہیں ان کے بھی اپنا کسی کے جذبات جو ہے مجروح بھی ہوئے ہیں، اور یہاں پر آنے والے لوگ جو ہیں ان کے اندر جو ہے وہ ایک تشویش کی لہر بھی جو بھی پائی جاتی ہے، اور ان کو جو ہے وہ شوکاز نوٹس جاری کیا گیا اور ان سے جواب طلبی کی گئی، جو بھی جواب انہوں نے جمع کرایا گیا، لیکن ان کے جواب کی جانب سے جو ہے وہ محکمہ اوقاف جو ہے وہ اگر مطمئن نہیں ہوا ہوگا تو اس حوالے سے جو ان کا ایک سخت جو ہے وہ اقدام جو ہے وہ اٹھانا پڑا، تاکہ انہیں جو ہوا وہ اب یہاں سے مفتی رمضان سیالوی صاحب کو یہاں سے ہٹا کر جو ہے وہ اپنا نئے خطیب جو مختار احمد ندیم صاحب ہیں ان کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد اگر دوسرا پہلو دیکھا جائے تو ابھی اس کے 2 ماہ بعد جو ہے وہ داتا دربار کا جو ہے وہ عرس بھی آنے والا ہے، وہ اس اپنا عرس کے حوالے سے اپنا انتظامات کے حوالے سے علماء اکرام کے ساتھ یہاں پر نشستیں بھی ہوتی ہیں، اور یہاں پر ان کے جو درس ہوتے ہیں، اجتماعات ہوتے ہیں، ان کے تمام تر جو انتظامات ہیں ان کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، اور ان کے ساتھ باہمی روابط بھی قائم کرنی ہوتی ہیں، اور انتظامات کے سلسلے میں جو بھی صورتحال ہوتی ہے ان کے ساتھ باہمی مشاورت جو ہے وہ بھی جاری رکھنی پڑتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان حالات میں ایک خطیب کو ہٹا دینا اور نیا خطیب جو آنا ہے جو صاحب آئے ہیں ان کے لیے جو ہے وہ ذرا تھوڑا سا مشکل تو ہوگا، لیکن ابھی 2 ماہ ہیں وہ اس صورتحال کو کور تو کر لیں گے۔ لیکن میڈیا میں جو ہے وہ جو مختلف قسم کی آراء سامنے آ رہی ہیں، اپنا جو اتنا سخت ایکشن لینے کے بعد بھی جو ہے وہ سوشل میڈیا پر اس قسم کی صورتحال جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں کہ یہ
तकर्री जो है नए अपना खतीब की जो है वो आर्जी है। अब कुछ ही देर बाद जो है वो दोबारा जो है वो इनको वो अपना मुफ्ती रमज़ान सियालवी साहब को जो है वो वापस लाया जाएगा। तो लेकिन असल फैसला तो है सेक्रेटरी जो है महकमा औकाफ नहीं करना है कि उन्होंने OSD बनाकर जो है वो अब अपना दोबारा उनकी तैनाती करनी है या नहीं करनी। इनके जवाब से जो अपना रमज़ान सियालवी साहब ने जमा कराया है उससे सेक्रेटरी औकाफ जो है वो अपना मजहबी उमूर जो है वो किस हद तक जो मुतमिन होते हैं। लेकिन उनको OSD बनाए जाने के बाद ये बात एक साबित हो गई है इंतज़ामिया की जानिब से एक सख्त जो है रद्द अमल दिया गया है कि मज़ारात के अपना तक़द्दुस को और उनके जो अपना औलिया इकराम का जो एक मुकाम है उस हवाले से जो महकमा औकाफ जो है वो किसी किस्म का जो है वो अपने इसमें कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं और इस तो वो किसी तरह जो है वो काबिल कबूल नहीं है। जो भी यहाँ पर अपना तैनात होंगे इमाम साहब होंगे या इनका अमला जो भी होगा आने वाले ज़ायरीन के साथ और अकीदतमंदों के साथ उनका एक प्यार के साथ मोहब्बत के साथ खुलूस के साथ और इनका रवैया जो है वो एक आज़ाना रवैया होगा और आने वाले ज़ायरीन के साथ मोहब्बत के साथ पेश आया जाए और उनको जो है वो इखलाकी तौर पर इस तरीके से माइल किया जाए ताकि वो उनको इस्लाम की जो तालीमात हैं उनके हवाले से आगाह किया जाए। आने वाले दिनों में अपना जो सोशल मीडिया पर जो मुख्तलिफ़ किस्म की अपना चीज़ें वायरल हो रही हैं कि मुफ्ती रमज़ान सियालवी साहब को वापस भी लाया जा सकता है, क्या ये वक्ती तौर पर जो है उनको हटाया गया है। जो भी सेक्रेटरी महकमा औकाफ मजहबी उमूर जो है वो इस हवाले से इक़दाम उठाएंगे या जो भी सूरत हाल होगी तो उस हवाले से अपने नाज़रीन जो है उनको हम इस हवाले से जो है वो आगाह करते रहेंगे। जी मुझे इजाज़त दीजिए। हाफिज़ अब्दुर्रहमान को इंशाअल्लाह नए अपने वीला के साथ दोबारा हाज़िर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।